नाज़रीन, ड्रामा सीरियल नकाब की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ईमान की मुलाकात अचानक से उसी मैडम से हो जाती है जिसके पास बिलाल ने रहने के लिए भेजा था। मैडम ईमान को देखते ही कहती है, तुम्हें असिस्टेंट कमिश्नर के तौर पर देखकर अच्छा लगा। तुमने इस मुकाम तक पहुंचने के लिए बहुत मेहनत की थी। तुम कामयाबियों की मुस्तहिक थी। ईमान कहती है, मुझे आपका शुक्रिया अदा करना है। मैडम कहती है, शुक्रिया तो उसका अदा कीजिए जिसने आपको मेरे पास भेजा था। उसने शर्त रखी थी कि आपको उसका नाम ना बताऊं। ईमान कहती है, उसका नाम तो पूछने आई थी आपके पास। कौन था वो मेरा मोहसिन जिसने फरिश्ता बनकर मेरी मदद की। चाहूं भी तो उसका एहसान सारी उम्र तक नहीं उतार सकती। मैडम कहती है, उसने मुझे मना किया है। मैं उसे ज्यादा तो नहीं जानती। हाल बता, मैंने उसकी स्ट्रगल जरूर देखी है। वो बहुत नीचे से ऊपर गया है। मुझे लगता है कि वो तुमसे मोहब्बत करता है, शायद कोई तुम्हारा अपना है, मगर उसने कभी तुम्हारे और अपने रिश्ते के बारे में मुझे नहीं बताया था। ईमान कहती है, प्लीज मैडम, मुझे उसका नाम जल्दी से बता दीजिए। मेरा तजस्सुस बढ़ रहा है। उससे मिलकर मैं उसका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मैडम कहती है, तुम जिद कर रही हो तो सुनो। उसका नाम बिलाल है। बहुत अच्छा लड़का है। उसने भी अपने सफर का आगाज तुम्हारी तरह मेरी ही एकेडमी से किया था। वो खानदानी है, जरूर किसी अजीम माँ बाप की औलाद है। ईमान एकदम लड़खड़ाती है। उसकी आंखों में आंसू थे। बिलाल इतनी मोहब्बत, इतने एहसान कभी जिताया भी नहीं। मैंने क्या कुछ नहीं कहा होगा तुम्हें। ओ खुदाया, मैं कितनी बड़ी एहसान फरामोश हूं। कितनी बार मैंने बिलाल का दिल दुखाया होगा। उसने वो लम्हे कैसे गुजारे होंगे। ईमान फौरन गाड़ी में बैठती है, बिलाल के पास पहुंचती है। बिलाल अचानक से ईमान को देखता है। ईमान, तुम इस वक्त खैरियत तो है? कोई परेशानी है क्या? ईमान कहती है, नितामत है, शर्मिंदगी है, अपने आप से नफरत हो रही है। मैं माफी के काबिल नहीं हूं। कहां से लाते हो इतना ज़रफ? क्यों नहीं मुझे बताया शुरू से लेकर आखिर तक? मेरी कामयाबियों के पीछे तुम थे। कितनी बेवकूफ थी। मुझे इशारे मिलते रहे मगर कभी गौर नहीं किया। बिलाल कहता है, हुआ क्या है तुम्हें? ईमान कहती है, बिलाल, मोहब्बत तो तुमसे करती ही थी, मगर अब तो तुम्हारी गुलाम बन गई हूं। तुम्हारे सामने अपने आप को बहुत छोटा महसूस करती हूं। मुझे माफ कर दो। मैं तो क्या, मेरी रूह भी तुम्हारी कर्जदार है। अगर तुम ना होते तो मैं पता नहीं किस गंदी नाली में पड़ी होती। शायद तैमूर जैसा बेहिस इंसान मेरे जिस्म को नोच रहा होता। ईमान की आंखों से आंसुओं का सैलाब पानी की तरह बह रहा था। बिलाल कहता है, तुमसे मोहब्बत तो उसी दिन हो गई थी जब पहली बार देखा था। फिर तुम्हारी मासूमियत को देखकर लगा तुम्हें कोई बर्बाद न कर दे, क्योंकि जहां तुम रहती थी वहां सब मतलब परस्त लोग थे। तैमूर भाई ने जो तुम्हारे साथ किया, मैं उसी से डरता था। जब उन्होंने तुम पर इल्जाम लगाया तो मैंने उसी वक्त सोच लिया था कि इन इल्जाम लगाने वालों को तुम्हारे हाथों ही जलील करवाऊंगा। तुमने अपनी सलाहियतों का सही इस्तेमाल किया और तुम इस मुकाम तक पहुंच गई। ईमान कहती है, अभी मैं अपने असल मुकाम से थोड़ी दूर हूं। मेरा असल मुकाम तो तुम हो। बिलाल ईमान के आंसू पूंछता है, आज के बाद तुम्हारी आंखों में मैं ये आंसू न देखूं। सारी उम्र साया बनकर तुम्हारे साथ रहूंगा। ईमान कहती है, वादा? बिलाल कहता है, वादा। ईमान के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। उसका दिल कर रहा था कि बिलाल को चूम लूं, मगर मशरकी हया उसके आगे आ रही थी। ईमान बहुत खुश थी। उसकी आंखों में बिलाल का चेहरा बार बार आ रहा था। अब ज्यादा दिन तुमसे दूर नहीं रह सकती। अगर मेरे बस में हो तो फौरन तुम्हारे पास आ जाऊं। इधर बिलाल को भी नींद नहीं आ रही थी। ईमान बहुत मासूम है। बार बार ईमान का चेहरा बिलाल के सामने आ रहा था। मैं तो खुद तुमसे दूर नहीं रहना चाहता। बस अब तो हम चंद कदम और चंद लम्हे दूर हैं। बिलाल ईमान को कॉल करता है। ईमान कहती है, सोए नहीं अभी तक? बिलाल कहता है, नींद नहीं आ रही। सो भी कैसे? जब भी आंखें बंद करता हूं एक मासूम सा चेहरा सामने आ जाता है। ईमान कहती, अच्छा तो ये बात है। अब उस मासूम से चेहरे का नाम भी बता दीजिए। बिलाल कहता है, एक लड़की शक्ल से तो मासूम लगती है, मगर उसका गुस्सा गजबनाक है। क्या करूं, बेबस हूं। मोहब्बत जो हो गई है मजबूरी है। ईमान कहती है, और उसकी मोहब्बत का क्या? वो भी सो नहीं पा रही। उसकी आंखों में भी ऐसा ही एक चेहरा है। पता नहीं वो मेरा कब होगा। एक एक लम्हा उसके बगैर गुजारना मुश्किल है।
نہ دن کٹتا ہے نہ رات گزرتی ہے، بہت محبت کرتی ہوں اس سے، اپنی جان سے بھی زیادہ۔ بلال کہتا ہے ابھی سو جاؤ ورنہ ہمیں ملنے کا ٹائم اور لمبا ہو جائے گا، صبح آفس بھی جانا ہے۔ احد کو بھی پتہ لگ جاتا ہے۔ ایمان پر تیمور کی نظر تھی۔ تیمور نے ایمان کو بہکانے کی کوشش کی تھی۔ ایمان جو کچھ کہہ رہی تھی سچ کہہ رہی تھی۔ احد کو بہت افسوس ہوتا ہے، تیمور بھائی آپ نے اچھا نہیں کیا، اس کے بعد تو میں خود کی نظروں میں بھی گر گیا ہوں۔ ایمان میری محبت تھی، جب محبت کو میری ضرورت تھی تو میں نے اسے تنہا چھوڑ دیا ذلیل اور رسوا ہونے کے لیے۔ احد اپنی ماں کو کہتا ہے یہی ہے وہ تیمور، آپ اس جیسا ہی مجھے دیکھنا چاہتی تھی نا، تو پھر دیکھ لیں میں نے بھی ایمان کے ساتھ زیادتی کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی۔ ادھر تیمور کو اپنے آپ پر غصہ آ رہا تھا۔ وہ 2 ٹکے کا بلال جو نوکروں کی طرح رہتا تھا، اس کی اہمیت تیمور سے زیادہ ہو گئی اس گھر میں۔ اس نے میری محبت کو مجھ سے چھین لیا، اب وہ ایمان سے شادی کرے گا، اور وہ ایمان اس نے مجھے ٹھکرا دیا بلال کی وجہ سے۔ میری اوقات 2 کوڑی کی ہو کر رہ گئی ہے، میں سب کی نظروں میں گر گیا ہوں۔ تیمور کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ زارا تیمور کو کہتی ہے کیوں نہیں بھول جاتے اس لڑکی کو، محبت میں زبردستی نہیں ہوتی تیمور، محبت قسمت والوں کو ملتی ہے، میں نے بھی تو اپنے سینے پر پتھر رکھا ہوا ہے نا۔ تم نے یہ سوچا کہ مجھ پر کیا گزر رہی ہے، کس چیز کی کمی ہے مجھ میں؟ زندگی میں تمہارے علاوہ کسی کے بارے میں کبھی نہیں سوچا، جب بھی سوچا تمہارے بارے میں سوچا۔ ہمیشہ یہ آس لگائی کہ ایک نہ ایک دن تم میرے پاس ضرور لوٹ کر آؤ گے۔ عورت کے نصیب میں جھکنا ہی کیوں ہے آخر؟ پہلے ہی دن سے تمہاری نظروں کو بھانپ گئی تھی۔ میری ایمان سے کوئی لڑائی نہیں تھی، جب مجھے لگا کہ تم ایمان کی طرف بڑھ رہے ہو، بات بات پر اس کی سائیڈ لینا، میری انسلٹ کرنا۔ تیمور میں نے تمہیں بڑی مشکل سے پایا تھا، بلال کی اور لیلا کی شادی کروا دی، حالانکہ وہ دونوں اس شادی سے راضی نہیں تھے۔ میں ان کے بھی گناہ گار ہوں، جانتے ہو اتنے گناہ کیوں کیے؟ تمہارے لیے۔ اس دن تمہیں اور ایمان کو دیکھا تو صاف نظر آ رہا تھا کہ تم ایمان کو ہراس کر رہے تھے، مگر تمہاری عزت کی خاطر خاموش رہی۔ کاش ایمان اس گھر میں نہ آتی۔ بلال میرا چھوٹا بھائی تھا، ہمیشہ اس کے سامنے تمہاری سائڈ لی، باقیوں نے تو کبھی اسے اہمیت دی ہی نہیں تھی، میں نے بھی نہیں دی، اسے ہمیشہ تانے دیے، بیگانہ کر کے رکھا۔ اور دیکھو بلال کا ظرف، وہ آج بھی مجھ سے محبت کرتا ہے، سمجھاتا ہے کہ تم سے الگ ہو جاؤں، مگر اب چاہ کر بھی تم سے الگ نہیں ہو سکتی، صرف اپنے بچے کی خاطر۔ شاید کبھی اس کے لیے ہی صحیح تم میرے پاس لوٹ آؤ، نہ بھی لوٹے تو مجھے اس بات کا غم نہیں، میں اپنے بچے کے سہارے زندگی گزار دوں گی۔ تیمور گھر سے چلا جاتا ہے، اس کے ذہن میں زارا کی باتیں گونج رہی تھی۔ تیمور فوراً شادی حال پہنچتا ہے۔ ایمان اور بلال کی شادی کی تقریب ہو رہی تھی، زارا کے ساتھ ساتھ سب پہنچ چکے تھے۔ تیمور حسرت بھری نگاہوں سے ایمان اور بلال کو ایک دوسرے کا ہوتے دیکھ رہا تھا۔ تیمور کے چہرے کا نقاب اب اتر چکا تھا، اس کی ڈبل شخصیت سب کے سامنے آ چکی تھی۔ تیمور لمبی سانس لیتا ہے، ایسا کیوں ہوا میرے ساتھ؟ میرا غرور، میرا تکبر خاک میں مل گیا۔ لیلا بہت افسردہ تھی، بلال کی تصویر کو دیکھتی ہے۔ بلال مجھے معاف کرنا، میں نے ہمیشہ تمہاری انسلٹ کی، تم میرے دوست تھے، چاہتی تھی کہ تم کسی جگہ پر پہنچ جاؤ، دیکھو میں نے تمہیں پا کر کھو دیا، سب سے زیادہ نقصان تو میرا ہوا ہے، میں تقدیر کو نہیں سمجھ سکی، ملتا وہی ہے جو نصیب میں ہو۔ آج ہم سب لوگ تمہارے سامنے بونے لگ رہے ہیں، اس گھر کا کوئی بھی فرد تمہارے سامنے اپنی آنکھیں نہیں اٹھا سکتا۔ میری دعا ہے تم اور ایمان ہمیشہ خوش رہو۔ بلال ایمان کو گھر لے آتا ہے، جہاں ایمان کو خوش آمدید کہنے کے لیے گیٹ پر سب موجود تھے۔ ڈرامہ نقاب میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔